बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, पी टी आई की जो आखिरी कॉल है 24 नवंबर की, वो तो अभी से बढ़ गई। अभी से ये क्लियर हो गया है कि पी टी आई के कारकुन बाहर नहीं निकल रहे। कुछ पी टी आई रहनुमाओं की वीडियो सामने आ गई हैं और बुशरा बीबी जो के पी के रहनुमाओं से खिताब किया था, इमरान खान का पैगाम पहुंचाया था, तो उसको के पी के रहनुमाओं ने एक तकड़ा मुंह तोड़ जवाब दिया। उसके दो सबूत सामने हैं। एक सीनियर सहाफ़ी ने इसका इंकशाफ किया है कि उसको के पी के रहनुमाओं ने क्या कहा है, इसके ऊपर भी बात करेंगे। हाफिज साद हुसैन रिजवी, जैसा कि मैं लास्ट वीडियो में कहा था ना कि उसका यानी कि जो एक डायलॉग था कि जो नाचने वाले हैं वो इनकलाबी नहीं होते, वो फिलहाल था यानी कि अभी तक सच्चाई साबित हो रहा है। लेकिन अगर पीटीआई के लोग नहीं निकलते, एहतजाज पावरफुल नहीं होता है, तो इमरान का भी मकसद पूरा होता है और जो हम दावा कर रहे हैं कि जो पीटीआई के साथ क्या होगा वो भी साबित होता है। सबसे पहले नाज़रीन बात करते हैं कि 2 दिन पहले बुशरा बीबी ने केपीके में पार्टी रहनुमाओं से खिताब किया और उनको इमरान खान का पैगाम पहुंचाया। अब सबसे पहले तो ये तनकीद हो रही है कि बुशरा बीबी कौन है कि जो सियासत में एंट्री कर रही है, इमरान खान का पैगाम पहुंचा रही है और ये कह रही है कि हर टिकट होल्डर एमपीए, एमएनए, एमपीए को 5,000 और एमएनए को 10,000 आदमी लाने होंगे और घर से लेके इस्लामाबाद तक वीडियो बनानी होगी और जो लेके नहीं आएगा उसको पार्टी से निकाल दिया जाएगा और जो वक्त से पहले गिरफ्तार हो जाएगा उसको भी पार्टी से निकाल दिया जाएगा। ये पैगाम जब उसने पहुंचाया तो जो केपीके के रहनुमा हैं उन्होंने शदीद इख्तलाफ किया। सबसे पहली वजह तो यह है कि इमरान खान जो कि एक उम्मत मुस्लिमा का लीडर था जिसके पीछे केपीके के अवाम खड़ी थी, आज वो एक पीरनी के पीछे खड़े हो गए। हालांकि केपीके का अक्सरियत लोग पीरों को नहीं मानता है, वो मर्द पीरों को भी नहीं मानता है, लेकिन वो औरत पीरनी के पीछे आंखें बंद करके खड़े हो गए। लेकिन पार्टी रहनुमाओं ने शदीद इख्तलाफ किया। ये खबर सामने आ रही है, एक सीनियर सहाफ़ी ने दावा किया है और उसकी बात से सच साबित होता है, हकीकत लगती है कि वो कहता है कि पार्टी रहनुमाओं ने कहा है कि मोहतरमा आप 10-10 हजार रहनुमाओं की बात कर 10,000 कारकुनों की बात कर रहे हैं, आप पाक पतन से 10,000 आदमी खुद निकाल के लाएं, पीटीआई के हम 20,000 लेके आएंगे। यानी कि ये जवाब दिया गया बुशरा बीबी को। लेकिन इस हकीकत इसलिए लगती है कि वो जो कहती है कि वीडियो घर से लेके इस्लामाबाद तक वीडियो बनानी है और वीडियो सबूत अपने पास रखना है। अब ये तो मुमकिन नहीं है, लोग तो नहीं निकल रहे और लेके भी कोई नहीं आ रहा है। और उसने जो बात की थी ना कि जो 10,000 आदमी नहीं लाएगा या जो वक्त से पहले गिरफ्तार हो जाएगा तो उसको पार्टी से निकाल दिया जाएगा। अब सबसे पहली वीडियो आ गई है सुलेमान अकरम राजा की। वो क्या कहता है, उसके अल्फाज के ऊपर गौर करना कि उसके अल्फाज में वो क्या कहता है कि वो खुद अब भागने लगा है। फिर शेर अफजल मरवत का भी आप लोगों के सामने रखूंगा, पहले ये सुनो। अजीज पाकिस्तानियों, अस्सलाम वालेकुम। मैं आज आपसे कुछ गुफ्तगू करना चाहता हूँ। मुझे कहा गया है कि शायद आज रात मुझे अगवा कर लिया जाए, आज नहीं तो कल। वो दिन अब दूर नहीं है जब शायद मैं खुलकर बात ना कर सकूं। मुझे कहा गया है कि आज रात आपको अगवा कर लिया जाएगा, यानी कि ये बैठा हुआ है और सब लोगों को मालूम है कि फलां जगह में बैठा हुआ है और उसको अगवा कर लिया जाएगा और वो दिन दूर नहीं जब मैं आपसे खुल के बात ना कर सकूं। तो सुलेमान अकरम राजा तो बढ़ गया, यानी कि वो तो नहीं आ रहा है। फिर शेर अफजल मरवत क्या कहता है? शेर अफजल मरवत कहता है कि अगर एहतजाज के हवाले से खान साहब या पार्टी कोई जिम्मेदारी देती है तो ऐसा तरीके से निभाऊंगा, अगर नहीं देते तो मैं तो आराम करूंगा। अब बताओ, ये भी एमएनए है, यानी कि अगर इसको जिम्मेदारी मिलेगी तब ये निकलेगा, नहीं तो ये नहीं निकलेगा। अब नाजरीन होगा क्या? यानी कि ये बात तो सच है कि पीटीआई के जो कारकुन हैं वो उस हद तक, उस लेवल तक या उस अक्सरियत से तो नहीं निकलेंगे कि हुकूमत के ऊपर कोई फर्क पड़े। ये तो बात सामने नजर आ रही है। लेकिन इमरान खान का मकसद पूरा होता है और हमने जो कहा है वो पूरा हो जाएगा। और इसमें सोचना किसको चाहिए? पीटीआई के कारकुनों को। इमरान खान अंदरूनी जो खबरें, जो एक सीनियर
صحافی ہیں, تجزیہ نگار ہیں, وہ کہتے ہیں کہ عمران خان کا یہ مقصد نہیں ہے. عمران خان کو اچھی طرح معلوم ہے کہ لوگ نہیں نکلیں گے, اس تعداد میں لوگ نہیں نکلیں گے. کیوں نہیں نکلیں گے؟ اس کو معلوم ہے کہ لوگوں کا قیادت سے اعتبار اٹھ چکا ہے. جیسا کہ میں نے پہلے کہا ہے نا کہ بشرا بی بی کو پیغام دیا گیا, تو پی ٹی آئی کے جو رہنما ہیں وہ بھی سوچنے پہ مجبور ہو گئے کہ ڈیلی کی بنیاد پہ پی ٹی آئی کے رہنما عمران خان کو مل رہے ہیں, تو عمران خان نے اگر پیغام دیا ہے تو کسی پارٹی رہنما کو کیوں نہیں دیا, اپنی بیوی کو کیوں دیا ہے؟ یعنی کہ یہ بات ثابت ہے کہ عمران خان پی ٹی آئی کی قیادت کے اوپر بھروسہ نہیں کرتے, جو اس کو یقین ہے کہ اگر وہ بھروسہ کرتا ہے تو کارکن قیادت کے اوپر بھروسہ نہیں کرتے. اگر کوئی پارٹی رہنما جا کے یہ اعلان کرتا تو کارکن اس کی بات پہ یقین نہ کرتے, اس لیے بشرا بی بی کو لا کے اور مزید یعنی کہ کارکنوں کا دل توڑ دیا ہے. تو اب عمران خان کو یہ تو معلوم ہے کہ اس تعداد میں تو کارکن نکلنے والے نہیں ہیں, لیکن عمران خان کا جو مقصد ہے جو 9 مئی کو پورا نہیں ہوا تھا اب وہ پورا کرنے جا رہے ہیں. وہ چاہتے ہیں کہ ملک میں انتشار ہو, لوگ مریں, کوئی 10 12 15 لوگ مر جائیں اور پھر تاکہ ملک میں افراتفری اور اس حکومت کے اوپر اسٹیبلشمنٹ کے اوپر پریشر آئے. تو یہ بھی عمران خان غلط فہمی میں آئے کہ پی ٹی آئی کے جو رہنما, پی ٹی آئی کے جو کارکن ہیں نا, وہ دوسروں کو دیکھ کے نہیں نکلتے. یہ عمران خان ایسا نہیں ہے کہ اگر پی ٹی آئی کے کارکنوں کو خدا نہ خواستہ کسی 10 12 کو گولی لگ جاتی ہے تو ملک میں افراتفری نہیں, لوگ چھپ جائیں گے, ڈر جائیں گے, بوجھ ذیل ہیں. کیونکہ سعد حسین رضوی نے صحیح کہا تھا کہ یہ ناچنے والے ہوتے ہیں نا, یہ ایسا نہیں کر سکتے. تو عمران خان کا جو مقصد ہے وہ ہے کہ خون خرابہ ہو, اور ہم بھی یہی کہتے ہیں کہ عمران خان چاہتا ہے, پی ٹی آئی چاہتی ہے کہ کارکن قربانی دیں, وہ جیلوں میں جائیں, وہ زخمی ہوں, وہ مریں, اس سے پریشر بڑھے, اس سے حکومت کے اوپر پریشر بڑھے, اسٹیبلشمنٹ کے اوپر پریشر بڑھے, تو شاید کچھ کام بنے, لیکن ویسے کام بننے والا نہیں ہے. اب ناظرین ہوگا کیا؟ یہ جو نظر آ رہا ہے تو اس میں لوگ تو اب نہیں آ رہے, حکومت کے اوپر تو دھرتی بھر بھی کچھ فرق نہیں آنے والا ہے. بلکہ میں آپ کو ایک اور بات بتا دوں, میرے کچھ پی ٹی آئی کے جاننے والے دوست ہیں, یقین مانے ناظرین کہ میں جب بھی ان سے بحث کرتا تھا وہ بالکل خود ذہن تھے, بس وہ بولتے تھے خان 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 خان, بس جی ہر بات خان کی, پی ٹی آئی پی ٹی آئی پی ٹی آئی, آپ جھوٹ بولتے ہو, آپ الزام لگاتے ہو, پی ٹی آئی آگے جا رہی ہے, عمران خان آ رہا ہے. 2 دن پہلے وہ مجھے ملے اور یقین مانے کہ ان کی جب میں نے مایوسی دیکھی ہے تو انہوں نے کہا ہے کہ اب ہم نے تسلیم کر لیا ہے. علی امین گنڈا پور نے جب واپس گیا اسلام آباد سے تو اب ہم نے امیدیں توڑ دی ہیں, اب ہمیں یقین نہیں ہے, ابھی ہماری امید بھی ختم ہو گئی ہے کہ عمران خان باہر آئے گا یا کارکن نکلیں گے, اس کو چھڑا لیں گے. اب کارکن باہر نکلنے والے نہیں ہیں, یہ پی ٹی آئی کے اپنے کارکن کہہ رہے ہیں. اب اس سے آگے جو اگر پی ٹی آئی کے لوگ نکلتے ہیں, کچھ نہ کچھ تو نکلیں گے, ضرور نکلیں گے آج. اور ایسی بات ہے کہ میں اس دن کے پی کے صدر میں بیٹھا ہوا تھا, وہاں کچھ پی ٹی آئی کے لوگ بیٹھے تھے, تو جب میں نے ان سے بات کی تو وہ کہتے ہیں کہ بھائی نہیں ہم تو جائیں گے, خان بولے گا جائے گا ہم جائے گا, خان بولے گا نہیں جائے گا ہم نہیں جائے گا. یعنی کہ ایسے لوگ بھی ہیں, ایسے کارکن بھی ہیں, وہ بھی جائیں گے. جب وہ جائیں گے تعداد تو ہوگی نہیں, تو پھر ان کے ساتھ جو ہوگا وہ دیکھا جائے گا, اور ضرور ہوگا, کیونکہ اس کی سب سے بڑا ثبوت آ گیا ہے کہ اتنا عرصہ ہو گیا ہے. اس کے بعد اب آخری کال سے پہلے کہ جو یعنی سی سی ٹی وی ریلیز ہوا ہے 9 مئی کا, جو ہمیشہ سے عمران خان پی ٹی آئی یہ مطالبہ کرتی آ رہی ہے کہ جی جو سی سی ٹی وی ہے 9 مئی کا وہ ریلیز کیا جائے, وہ ریلیز نہیں ہو رہا تھا, اب وہ ریلیز ہو گیا ہے. سامنے دنیا نے دیکھ لیا ہے, پورے پاکستان میں جتنے بھی جہاں بھی انہوں نے شور شرابہ کیا تھا, توڑ پھوڑ کی تھی, اس کی ویڈیو ریلیز ہو گئی ہے. تو اب ریلیز کرنے والے انہوں نے بتا دیا ہے کہ ہم جو ان کے ساتھ کر رہے ہیں وہ ٹھیک کر رہے ہیں. تو اب ان کے ساتھ جو ہوگا وہ تو دنیا ہی دیکھے گی, لیکن اس سے اوور آل جو پی ٹی آئی کی جماعت ہے اس کے اوپر بہت یعنی کہ ایک نیگیٹو امپیکٹ جا رہا ہے کہ وہ بڑے مایوس ہیں, وہ بڑے مایوس ہیں, اور لوگ نکلیں گے نہیں, اور جب لوگ نکلیں گے نہیں, تعداد کم ہوگی, تو جو نکلنے والے ہیں ان کے حوصلے بھی پست ہوں گے, ان کے اندر بھی وہ جذبہ نہیں ہوگا, وہ جنون نہیں ہوگا, تو وہ یقیناً جتو دم دبا کے بھاگیں گے, یا آگے جائیں گے تو آگے ان کے ساتھ بہت برا ہونے والا ہے. برکت دیکھتے ہیں ناظرین کہ جو آدمی جو کہتے ہیں نا بوتا ہے وہی اٹھاتا ہے. ان کے اپنے نے جو کیے تھے اب ان کے گلے پڑ رہے ہیں. انہوں نے بھی لوگوں کو اوپر ظلم بھی کیا تھا,
चादर और चारदीवारी का भी इन्होंने ख्याल नहीं किया था, गोलियां भी चलाई थी, शेलिंग भी की थी, लोगों को शहीद भी किया था, जख्मी भी किया था। और उस टाइम ये फिरौन बन के बैठे हुए थे कि यार हमने हमेशा रहना है, लेकिन आज उनसे सूद समेत वो बदले लिए जा रहे हैं। बरकत यही हर लीडर के लिए, हर शख्स के लिए एक वाज़ेह पैगाम होना चाहिए कि कभी भी आप पावर में आके कोई ऐसा फैसला, ऐसा नाजायज़ अपना ताकत का इस्तेमाल न करें कि जो कल आपको उसका बदला चुकाना पड़े। बरकत देखते हैं नाज़रीन क्या होता है। रब परवरदिगार से यही दुआ है अल्लाह ताला मेरे समझदार आदमी को हक साथ सुनने की और उसके साथ खड़े होने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह।